माशाअल्लाह बहुत खूब। आलमगीर अशरफ भाई की तरफ से तमाम बच्चों को 500 रुपये बतौर इनाम के बाद अब जलसे को आगे बढ़ाते हैं और एक ऐसा मुकालमा पेश करने जा रहे हैं जिसका उन्वान है जहेज की हुर्मत। जहेज मोहतरम साथियों ये आम हो गया है और इसकी वजह से गरीब लड़कियों का सांस लेना हराम हो गया है। बस उतना ही नहीं, इस लानत ने गरीब लड़कियों की कुशादा जमीन को तंग कर दिया है। और इतना ही नहीं, आए दिन जहेज के लालची शोहर जहेज की मांग करते हैं, न देने की सूरत में औरतों को जला देने तक के वाक़यात पेश आए, तलाक तक की नौबत आ जाती है। अभी करीब वक्त में हमारे ही शहर अहमदाबाद की एक लड़की ने जहेज की वजह से नदी में छलांग लगाकर अपनी जान गंवा दी। इसलिए मुनासिब समझता हूँ कि इस मुकालमे को पेश करें ताकि हम समझें कि जहेज कितनी बुरी बला और लानत है। इसके लिए मैं आयशा खुर्शीद ग्रुप को दावत देता हूँ कि वो आकर बेहतरीन अंदाज में मुकालमा पेश करें। मालो सर के असील लगते हो, बाखुदा बेज़मीन लगते हो, मांगते हो जहेज शादी में खानदानी फकीर लगते हो। कोई तो ऐसा रिवाज लाओ ए जमाने वालों जिससे बेटियां जीत जाए और जहेज। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज बहुत दिनों के बाद दिखाई दी। अरे रसीदा बानो, मैं बहुत दिनों से मिलने की सोच रही थी, लेकिन किसी काम में लग जाती तो मौका ही नहीं मिल रहा था। मेरी बचपन की सहेली इस तरफ आ रही थी तो मैंने सोचा कि लाओ मैं चलूं। रसीदा खाती को तकलीफ में यहाँ दिखाई नहीं है। नहीं रुखसाना, ऐसी बात तो नहीं है, घर के कामों में लग जाती थी तो टाइम ही नहीं मिलता था। अकेली पर इतना काम देता है कि क्या करूं, तो इतना बोझ लेती है। अपने लड़के की शादी कर ले, बहू आ जाएगी तो तुझे तो काम से बिल्कुल फुर्सती मिल जाएगी। ऐसे भी तेरी बच्चियाँ छोटी छोटी है। हाँ, बात तो तू ठीक कह रही है, लेकिन ये तो बता, ये बहन कौन है? इन्हें तो मैं पहचानती ही नहीं। ये तो मेरी बचपन की सहेली फातिमा है। अरे रसीदा दे, तेरी किस्मत तो बहुत अच्छी है। तेरे लड़के के रिश्ते के लिए कोई लड़की तलाश ही नहीं करनी होगी। तू अपने लड़के की शादी इसकी लड़की के साथ कर ले। मैं खुद जानती हूँ कि इसकी लड़की बहुत ही सीधी और नेक है, घर से तो बाहर निकलती ही नहीं है। वाह रुखसाना बानो, तू तो ठीक कह रही है, लेकिन ये तो बता, दहेज में कुछ उम्मीद से ज्यादा मिलेगा या नहीं? मेरी बहन, तू कैसी बात कर रही है? तेरे को तो अल्लाह का करम है कि बहुत उसने दे रखा है, तो भी दहेज की बात कर रही है। देख रुखसाना, मैं तो बस कह रही थी कि मेरा एक ही बेटा है और बगैर दहेज के शादी होती है क्या? देख रसीदा खातून, दूसरों की मजबूरी भी लेनी चाहिए। जब तेरी बच्चियाँ बड़ी हो जाएंगी और शादी करोगी तब पता चलेगा कि लड़की वालों को कैसी मुसीबत झेलनी पड़ती है। याद रख, उस दिन तेरे पास सिर बहाने को आंसू भी नहीं रहेंगे। मेरी बहन, मुझको तो कोई परेशानी ही नहीं। मैंने तो अपनी बच्चियों के लिए पहले से ही सब कुछ तैयार करता रख लिया है। लड़का तो मेरा डॉक्टर है, मेरी आंखों का नूर, दिल का सुरूर। उसकी शादी तो मैं इतने बड़े मालदारों से घर करवाऊंगी कि वो इतना सारा सामान लेंगे, इतना सारा सामान आज तक किसी को ना मिला होगा। और अगर उसके बाप ने बगैर दहेज के शादी कर दी तो मैं अपने भाइयों के घर चली जाऊंगी। मेरी बहन, मेरी तो सारी तमन्ना मेरे बेटे के दहेज पर ही जमी हुई है। सुन, पहली बात तो है कि मेरा बेटा ही नहीं मानेगा। ले, मेरा बेटा आ गया, इसी से बात कर ले। अस्सलाम वालेकुम खाला जान। वालेकुम अस्सलाम बेटे, कैसा है तुम? बहुत अच्छा, तेरी दुआ मेरे साथ है। अच्छा बता खाला जान, मेरे लिए कोई नई गिफ्ट लाई? इतने दिनों बाद आई है तू? हाँ बेटा, बहुत अच्छी गिफ्ट शादी का हिस्सा लेकर आई हूँ। बहुत अच्छा, लेकिन किसके साथ? इसकी लड़की के साथ करवाना चाह रही हूँ। ये बेचारी बहुत परेशानियों में फंसी है और ये तेरी अम्मी तो बहुत बड़ी शर्त लगा रही है। यूँ कह रही है कि मुझे दहेज बहुत सारा मिलना चाहिए। अब तू ही बता, तेरी क्या मर्जी है बेटा? खाला जान, अगर ये बात है तो मुझे कोई इतराज नहीं, लेकिन अगर दहेज में कुछ नहीं मिला तो गाँव वाले और समाज ये कहेगा कि इतने बड़े डॉक्टर को भी दहेज में कुछ नहीं मिला, इसलिए एक 4 व्हीलर दहेज में दे देना, वरना तो हमारी इज्जत खात में मिल जाएगी। हम कहीं मुँह दिखाने के लायक भी नहीं रहेंगे। अगर तुम जानते हैं तो क्या हुआ? इसकी लड़की आलिमा और फाजिला है। अल्लाह का कुरान इसके सीने में, रसूल की सीरत इसकी जिंदगी में, दोनों जहां के लिए नेक बख्शी और आखिरत के लिए जहन्नम से खलासी है। बेटा, ऐसे मुतालिब बात से तो अल्लाह का देर और गजब नाज़िल होता है।
ये बात तो ठीक है, लेकिन अपनी जिंदगी के बारे में भी कुछ सोचना पड़ता है। इसलिए देखो, मैंने तो अपनी बात आपके सामने रख दी। इसके अलावा मेरी कोई और चाहत नहीं। अम्मी जान, मैं अपने दोस्त की पार्टी में जा रहा हूँ, जिस तरह मुनासिब समझ कर लेना, मुझे कोई एतराज नहीं। देख रुखसाना, मैंने तुझे कहा नहीं था कि मेरा बेटा तो बगैर देश के मानेगा ही नहीं। रसीदा खातून, मैं तो तेरे दर पर बड़ी उम्मीद लेकर आई थी, तूने तो मेरी सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया। बहन, हमने तो सोचा भी ना था कि तू ऐसे खड़े खड़े जवाब देगी। बुरा ना माने तो एक बात कहूँ, आज के दौर में कोई गरीब को पूछने वाला नहीं। अजीब बेइज्जती के कोई नहीं देख रहा है। इसके अखलाक कैसे है, इसकी आदत कैसी है, बस सिर्फ माल पर नजर रहती है। हमको तो ऐसा लगता है कि माल के सामने इंसान की कोई कदर ही नहीं। पैसे है तो रिश्ते है, वरना ना रिश्ते लेने को कोई तैयार है और ना देने को तैयार है। मेरी बहन, मुझ पर खुद तरस कर ले और इस रिश्ते को कबूल कर ले। मुझ पे सारा की तरफ दे। मैंने अपनी सारी जिंदगी अपनी बच्ची की परवरिश में लगा दी है। उस स्कूल की बच्ची की तरफ दे, न उसके अब्बा है न भाई है। मैं इसकी माँ हूँ और मैं इसका बाप हूँ और मैं इसका भाई हूँ। मेरी बहन, मेरी हसरतों पर अल्लाह के वास्ते गजब न ढाओ। तुम गरीब इस तरह ढोंग नचाकर अपना उल्लू सीधा करते हो, ढेर से अपनी जान चुराते हो। याद रखना, तुम्हारा रोना धोना मेरे आगे कोई काम नहीं आएगा। बस मेरी बहन, तू खड़ी हो जा। ये तो दर्द के चक्कर में अंधी हो गई है। अगर इस तरह का डॉक्टर है तो क्या हुआ? हमारी बेटी आलिमार फाजिला है, जिसे देखकर आंखों को नूर और दिल को सुकून मिलता है। और याद रखे रसीदा, अगर मुझे अपने बेटे की दुनिया की पर यूं घमंड है तो हमें भी अपनी बेटी की उखरवी नेमत बना दे। और इसके साथ साथ अल्लाह ने उसको बोलने का और मिलनसार का ऐसा ढंग दिया है तो पता दिल को भी मौम कर दे और टूटे दिल को छोड़ दे। अगर ऐसी बात है कि तुझे इसकी बेटी पर इतना घमंड है, तो मैं भी देखना चाहती हूँ कि इसकी बेटी की जुबान पर ऐसा क्या है जो दुश्मन को भी दोस्त बना दे। अगर इसकी बेटी ने मेरे दिल को पिघला कर दिखा दिया तो मैं अपने लड़के का ब्याह इसकी लड़की से करवा दूंगी। मेरी बहन, मैं अभी इसको फोन करके बुला रही हूँ। हेलो बेटी ज़ैनब, थोड़ी देर के लिए अपनी खाला रसीदा खातून के घर आ जाए। लो, ये मेरी बेटी आ गई। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बेटी, जब तेरी खाला ने तेरे बारे में सुना कि अल्लाह ने तुझको आलिमा बनाया है और तेरी ज़बान पे वो मिठासी रखी है जो पत्थर दिल भी मोम हो जाता है, तो ये तुझसे कुछ दिन की बात सुनना चाह रही है। खाला जान, ये तो अल्लाह ताला की दी हुई एक नेमत है, इसमें मेरा कोई कमाल नहीं। जब ये बात मैं आपके सामने दहेज मुतालिक को दर्ज करना चाहती हूँ, क्योंकि आज कल शादी का माहौल चल रहा है। दुआ कीजिए अल्लाह ताला मुझे सही बात कहना और हम सब कुछ पर وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تزوج عيرات للاجتهاد لم يزيد الله إلا ذلا ومن تزوج بمعرفة لم يزيد الله إلا فقرا إلى آخر كما قال عليه الصلاة والسلام. मोहतरम हाज़रीन, मुकर्रम सामीन और इस बेहतरीन प्रोग्राम के मुख्य सुनदार मुस्तमीन हमारे यहाँ जमा होना, मिलकर बैठना, गुफ्तगू सुनना सिर्फ इसलिए कि हम अपने मकसद की तरफ वापस हो जाए, जिससे हमारी भी इस्लाह हो जाए और हमारी भी फलाह कामयाबी का रास्ता इख्तियार कर ले। इस ज़माने में भी सरसुरू और क़यामत में भी नाकामी का सामना न करना पड़े। मैंने अभी आप हज़रत के सामने एक हदीस पढ़ी, जिसमें रसूल ताज़ाए मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो सब इज्जत हासिल करने के लिए शादी करेगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे शख्स को जिल्लत के सिवा कुछ न देगा। जो शख्स माल की लालच से शादी करेगा, ऐसे शख्स को फक्र और सागरन दस्ती के सिवा कुछ नसीब न होगा। राज़ाने इस्लाम, आज दहेज की लालच में लड़कियों के अरमानों का खून किया जा रहा है। गरीब घराने की बच्चियों पर ज़मीन का सहारा होने के बाद तंग हो रही है। सारी दुनिया में ये बात उसे रोशन की तरह आया है कि जिस घर में लड़कियां जवानी की दलील पर कदम रखती है, इसी वक्त से वालिदैन की नींद हराम जाती है। जिंदगी का हर लम्हा सांप बनकर डसने लगता है। वालिदैन उस गुलाब के फूल को सजाने के लिए जब किसी लड़की की तलाश करते हैं तो दहेज के मुतालिबात इनकी रातों को मुकम्मल कर लेते हैं। अरे दहेज के ठेकेदारों, कान खोलकर सुन लो, जरा देखो सैयदुल नवा अहमद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी और
तकरीर मेरी बहन करेगी। मोअज़्ज़ज़ सामईन कराम, आज हम ये कहते हैं कि हमारा बेटा डॉक्टर है, हमारा बेटा इंजीनियर है, हमारा बेटा पायलट है, इसलिए हम दहेज में जवाब चाहते हैं। अरे औलाद पैदा करके दहेज की तमन्ना रखने वालों, अगर तुम्हारा बेटा डॉक्टर है तो हज़रत अली अमीरुल मोमिनीन थे, अगर तुम्हारा बेटा इंजीनियर है तो हज़रत अली मुजाहिद थे, अगर तुम्हारा बेटा पायलट है तो हज़रत अली खलीफा रसूल थे। मगर अफसोस के आज दहेज के पुजारी लड़कियों से शादी नहीं करते बल्कि दहेज से शादी करते हैं। आज के नौजवान दहेज के बाजार में घुसकर इस्लामी हैसियत का जनाजा निकाल रहे हैं। घबराओ नहीं, एक वक्त वो भी आएगा जब तुम अपने किए हुए पर नादाम और पश्चिमान होगे, मगर वक्त निकल जाने के बाद कुछ हासिल न होगा और उस वक्त एहसास होगा कि जब तुम अपनी लड़कियों के रिश्ते लेकर दूसरों के घर में जाओगे, सारा जमाना तुम्हारा मुखालिफ होगा और उस वक्त हाथ मलने से कुछ फायदा न होगा। इसलिए हमें होश में आ जाना चाहिए और दहेज को खत्म कर देना चाहिए और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को अपना लेना चाहिए, वरना वो दिन भी दूर नहीं जब तुमको दुनिया के अंदर जलील और खार होना पड़ेगा और आखिरत में भी नाकामी का सामना करना पड़ेगा। मैं अपनी तस्वीर को इस शेर के साथ खत्म करती हूँ। लड़के के जन्म होते ही कहता है फख्र से, लड़के के जन्म होते ही कहता है फख्र से, लड़की की वालिदैन की नींद हराम है, 1 लाख टिकट ये बच्चा दहेज का, जब से सुना है शहर में चर्चा दहेज का। तो आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वाह बहन, तेरी बेटी ने तो सचमुच मेरे दिल को प्यार कर दिखा दिया। मुझसे ऐसी दहेज लेने वाले की भी आंखें खोल दी। मैं तो दहेज के चक्कर में बिल्कुल ही अंधी हो गई थी। हकीकत तो ये है कि आज मुझे एहसास हो रहा है कि मैं अपने लड़के को स्कूल के साथ साथ मदरसे की भी तालीम देती तो आज ये जहालत की नौबत न आती। मेरी बहन, मेरी गलती को माफ कर दो और आपकी बेटी के साथ मुझे रिश्ता बिल्कुल मंजूर है। तेरी बेटी ने तो दूध का दूध पानी का पानी कर दिया। जब ये हमारे घर भी आएगी तो नमाज का तरीका दीन सिखाएगी, जिसकी वजह से हम अपनी दुनिया और आखिरत की परेशानियों से निजात पा जाएंगे। इसलिए मैं अब तेरी बेटी को जरूर ले जाऊंगी। ये अनमोल मोती मैं अपने हाथ से जाने नहीं दूंगी। इसके लिए तू मुझे जो सजा देनी चाहिए वो मंजूर है। मेरी बहन, इससे बड़ी सजा और क्या होगी कि तेरे ऊपर जो दहेज का भूत सवार था, तूने इससे तौबा कर ली। बस अब हमको तुम्हारे से कोई शिकायत ही नहीं रही। जब तू चाहे अपने लड़के के लिए शादी करके अपने घर ले आना। अच्छा ठीक है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। माशाअल्लाह, बहुत खूब। अल्लाह ताला जज़ाए खैर नसीब फरमाए। अल्लाह इस खतरनाक बीमारी से पूरे माशरे की हिफाजत फरमाए। नईम भाई की तरफ से 500 रुपये बच्चों को दिया जा रहा है। तमाम बच्चों को जज़ाकल्लाह। हाज़रीन जलसा, अब मैं ज़्यादा वक्त न लेते हुए मदरसे के छोटी छोटी बच्चियाँ अक़वाले ज़िद्दी पेश करने के लिए बुला रहा हूँ कि वो आए और अक़वाले ज़िद्दी पेश करें। जब दीवारों में दरारें पड़ जाते हैं तो दीवारें टूट जाती है और जब दिल में दरारें पड़ते हैं तो दीवारें बन जाती है। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जब इल्मा के बगैर इंसान अल्लाह को पहचान नहीं सकता है, जब आप मुझ पर और बात के दोस्तों को पता चलता है कि आपको जब आप जवान पर होता है आपको पता चलता है कि दोस्त कौन होता है। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह की रसूल के साथ बैठा है। इसका नाम हज़रत ज़ैदा, इसका नाम हज़रत रुक़ैया, इसका नाम हज़रत कुलसूम, इसका नाम हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खुद की हुर्मत
اور گناہوں نقصانات حدیث کی روشنی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا بے شک خود کے بہت سے دروازے ہیں ان میں سے کمتری ویسے جو کوئی مرد اپنی ماں سے زنا کرے اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم۔ گناہ پر ندامت گناہ کو مٹا لیتی ہے اور نیکی پر غرور نیکی کو تباہ کر دیتی ہے۔ السلام علیکم۔ اپنی بیٹیوں کو یہ سکھائے دورانہ سفر کسی کو اپنی ذاتی زندگی کی چیزیں بیان نہ کرے، دیواروں کے بھی کام ہوتے ہیں وہاں بلند آواز میں بات نہ کرے بلکہ اطمینان سے ذکر و اذکار میں لگی رہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی کی کمزوریوں کی تلاش میں نہ رہا کرو اور جاسوسوں کی طرح کسی کے ایک معلوم کرنے کی کوشش بھی نہ کرو۔ السلام علیکم۔ اولاد کو زمانہ ضعیف کے مطابق تعلیم دو تاکہ وہ اس کی کما سکے اور دین کا اسلام دو تاکہ برباد نہ ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ پر ہمیشہ بھروسہ رکھو کیونکہ اللہ امید ہے جو آپ کو اچھا لگتا ہے بلکہ وہ دیتا ہے جو آپ کے لیے اچھا ہوتا ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا نمبر 1 جب تم حیا نہ کرو تو تم جو چاہے کرو، نمبر 2 تم ایسا آدمی کے پاس نہ جاؤ جو غیب کے علم کا دعویٰ کرنے والا ہے، نمبر 3 قبروں کو سجدے کا نہ بنا۔ السلام علیکم۔ تکبر سے پاک گفتگو، مغفرت سے پاک محبت، لعنت سے پاک خدمت، خودگر سے پاک دعا، سب سے مسکراتی رہے۔ السلام علیکم۔ برا دوست کوئلے کی مانی ہے، گرم ہو تو جلا دے گا، ٹھنڈا ہو تو ہاتھ کالا کرے گا۔ السلام علیکم۔ محبت دور کے لوگوں کو قریب، عداوت قریب لوگوں کو دور کر دیتی ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ماں دنیا کی عزیز ترین ہستی ہے، ماں کے بغیر کائنات نامکمل ہے۔ میں زندگی کی کتاب کے بغیر ماں کے سوا کسی کی تصویر نہیں دیکھ سکتا۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ ماں کے قدموں تلے جنت ہے، محبت کی ترجمانی کرنے والی کوئی چیز ہے تو پیاری ماں ہے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ عورت جیسے جیسے ترقی کر رہی ہے ویسے ویسے پھانسی پھیل رہی ہے، گھر کا مرد ظالم بنتا جا رہا ہے اور باہر کا مرد ہمدرد بنتا جا رہا ہے۔ السلام علیکم۔ حضرت جابر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو آپ کی چھت پر سونے سے منع فرمایا ہے جو دیوار سے گھیری نہ گئی ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دشمن بنانے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ لڑا جائے، آپ تھوڑا سا کامیاب ہو جاؤ، وہ خیرات میں مل جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سفر کا مزہ لینا ہو تو ساتھ سامان کم رکھے اور زندگی کا مزہ لینا ہو تو دل کے امان کم رکھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اگر تم محسوس کرو کہ تمہارا دل سخت، جسم کمزور اور رزق کم ہو رہا ہے تو جان لو کہ تم اس کام میں ملوث ہو جو تمہیں نہیں کرنا چاہیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ زندگی استاد سے زیادہ سخت ہوتی ہے کیونکہ استاد سبق لے کر امتحان لیتے ہیں اور زندگی امتحان لے کر سبق دیتی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عورت کو اپنے شوہر کے سامنے کبھی اونچا نہیں بولنا چاہیے، یہی وہ شخص ہے جو آپ کو خوش رکھنے کے لیے اکثر باہر گالیاں سنتا ہے۔ ایک آپ پر اس کی غلامی ہوتی ہے، اللہ نے دے اپنے مرد کو، اللہ میں یہ احساس دلائے کہ وہ بادشاہ ہے، ملکہ تو آپ خود بن جائیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سننے والا سن کر، دیکھنے والا دیکھ کر،
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو بچہ استاد کے رف میں سر کو جھکا لیتا پھر وہ دنیا میں سر اٹھا کر چلتا. استاد بادشاہ نہیں ہوتا لیکن استاد بادشاہ بناتا ہے. اور جو ثابت تھپڑ برداشت نہیں کرتا پھر اسے زمانے کے تھپڑ برداشت کرنے پڑتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جو اس حقیقت کو جان جائے کہ دنیا ضرورت اور آخرت نہ کرے, دنیا ضرورت آخرت مکمل نہ کرے, وہ کبھی اللہ کے حکم کو نہیں توڑے گا. السلام علیکم. کچھ لوگ اپنے آپ کو انسان نہیں فرشتہ سمجھتے ہیں. ان کے کام بھی فرشتے جیسے ہیں, یعنی دوسروں کے گناہ اور برائیوں کا حساب رکھنا. السلام علیکم. اللہ تعالیٰ کے دشمنوں سے محبت کرنا, اللہ تعالیٰ سے دشمنی کرنا. السلام علیکم. علم کے ساتھ کامیابی حاصل کرو, سرے ہستی پر ہمیشہ تمہارا نام رہے گا. لوگ مرتے ہیں لیکن نہیں مرتے. السلام علیکم. کوئی شخص روزی اپنی لیاقت اور طاقت سے نہیں حاصل کرتا. اللہ سب کا رازق ہے. بڑے بڑے مکبروں اور سرکشوں کو بھی خدا کے سامنے جھکے بغیر چارہ نہیں. خداوند تعالیٰ کا حلیم بھی ہے اور رحیم و کریم بھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سلام رام ہے, حق رائے کی جان ہے, عقلوں کو ختم کر دیتی ہے, لہٰذا شراب جیسے محمود گناہوں سے بچو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خاموشی ایک عجیب عبادت ہے. فرشتہ اسے لکھ نہیں سکتا, شیطان اسے بگاڑ نہیں سکتا اور اللہ کے سوا اسے کوئی جان نہیں سکتا. السلام علیکم. ماشاء اللہ, بہت خوب. حفیظ بھائی کی طرف سے 500 روپے بطور انعام بچوں کو دیا جا رہا ہے. رفیق بھائی کی طرف سے بھی 500 روپے موصول ہوئے ہیں اور موبائل کے مکالمے کے لیے 800 روپے حفیظ بھائی کی طرف سے موصول ہوئے ہیں. اور جو بچوں نے بھی اخبار زندگی پیش کی ہے, امان اللہ بھائی کی طرف سے 500 روپے موصول ہوئے ہیں. محترم دوستوں, اب ایک منظور کلام کا سہارا لیتے ہیں, جس کے لیے میں دوبارہ دعوت دیتا ہوں جنید ادریس کو کہ وہ آئے اور منظور کلام پیش کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں, خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں, عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ. خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں, عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ. آنکھ کھولو اٹھو یاد رب کو کرو, آنکھ کھولو سنو ذکر حق کا سنو. عمر ہی گوانے سے کیا فائدہ, عمر ہی گوانے سے کیا فائدہ. اپنے رب کو جوانی میں بھولا ہے تو, اپنے رب کو جوانی میں بھولا ہے تو, اور طاقت کے بوٹے پہ پھولا ہے تو. جب جوانی ڈھلے گی تو پچھتائے گا, جب جوانی ڈھلے گی تو پچھتائے گا. پھر رونے رلانے سے کیا فائدہ. خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں, عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ. تھا حکومت کا فرعون کو بھی نشہ, تھا حکومت کا فرعون کو بھی نشہ. ظلم پر ظلم خلقت پہ کرتا رہا,
اس حکومت کے پانے سے کیا فائدہ؟ جب سمندر میں ڈوبا تو کہنے لگا اس حکومت کے پانے سے کیا فائدہ؟ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ؟ کتنا مشہور قصہ ہے شہزاد کا، کتنا مشہور قصہ ہے شہزاد کا، روح جب اس کے تن سے نکالی گئی، مرتا مرتا بھی لوگوں سے کہتا گیا، مرتا مرتا بھی لوگوں سے کہتا گیا، ایسی جنت بنانے سے کیا فائدہ؟ مرتا مرتا بھی لوگوں سے کہتا گیا، ایسی جنت بنانے سے کیا فائدہ؟ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ؟ مالداری میں مشہور قارون تھا، مالداری میں مشہور قارون تھا، وہ مخالف تھا موسیٰ و ہارون کا، جب زمین میں دسایا تو کہنے لگا، جب زمین میں دسایا تو کہنے لگا، ایسے بیگا خزانے سے کیا فائدہ؟ جب زمین میں دسایا تو کہنے لگا، ایسے بیگا خزانے سے کیا فائدہ؟ خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، خواب غفلت میں سوئے ہوئے مومنوں، عیش و عشرت بڑھانے سے کیا فائدہ؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ماشاءاللہ بہت خوب۔ ایک صاحب کی طرف سے اس بچے کو 100 روپے انعام دیا جا رہا ہے۔ اب مدرسے ہادہ سے 28 بچوں نے قرآن مکمل کیا ہے، ان کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آ کر مہمان خصوصی کے سامنے ختم قرآن کرے۔ جلدی آئیے۔ یار یہ ابھی ایک لات ماروں گا۔ ماحول کو پرسکون بنائے رکھیں۔ بس اب ہماری جلسے کی مکمل کڑیاں ختم ہو چکی ہے، اس کے بعد انشاءاللہ مہمان خصوصی کا خطاب ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
माशाअल्लाह मैं तमाम मेहमानों का शुक्रगुजार हूँ कि माहौल को पुरसुकून बनाए हुए हैं। इसी तरह अब माहौल को पुरसुकून बनाए रखें। अब वो घड़ी आ गई है जिसका हमें शिद्दत से इंतजार था। वो घड़ी में हमारे खुसूसी और आज की मजलिस के रूहे रवा हजरत अब्दुस मौलाना महबूबुर रहमान कासमी दावत बरकातुहू मोहतमिम जामिया कासिमुल उलूम इंसान नगर लखियाल की बाबरकत शख्सियत है। हजरत वाला जहाँ एक मदरसे के सरपरस्त है वहाँ इस्लाही माशरा की कन्वीनर है। हजरत वाला ने इंतहाई मसरूफियत के बावजूद हमारी अदना सी दावत पर लब्बैक कहा। मैं हजरत वाला का बेहद ममनून और मशकूर हूँ और बिना किसी ताकीर के हजरत वाला को इस शेर के साथ दावत की खिताबत देता हूँ। अहले महफिल मुंतज़िर है देर से अली वक़ार, अहले महफिल मुंतज़िर है देर से अली वक़ार, आपके फर्दो नसाए का उन्हें है इंतज़ार। बच्चे शोर न करें, तमाम लोग पुरसुकून माहौल बनाए रखिए, किताबत को गौर से सुने। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुह व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا مولانا نبينا شفيعنا هادينا مهدينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أما بعد برادران اسلام، میرے عزیز دوستوں اور دینی بھائیوں اور پردے میں تشریف فرما میری پردہ رشید خاتون عزت ماں، مائیں اور بہنیں، سب سے پہلے تو میں اپنی جانب سے شرکائے اس پیش کی جانب سے مقتدر علماء کرام کی نمائندگی کرتے ہوئے میں آپ سبھی حضرات کو، اہل محلہ کو، اہل کمیٹی کو، اس دیار اس علاقے سے تعلق رکھنے والے فکرمند مخلصین کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ جس مقصد کے تحت آپ کا ادارہ چھوٹی مسجد میں مدرسہ فیض العلوم چل رہا ہے اس میں 100% آپ کامیاب ہیں۔ آپ کے تعلیم، تربیت، نظام اور بچوں کے پڑھنے کا طرز، اس کا جذبہ، ولولہ، شوق اور بے باکی جرأت جو آج کے دور میں کم سے کم دستیاب نہیں ہے، جو آپ کے مکتب میں یہ چیزیں موجود ہیں۔ مبارکباد کے مستحق و اساتذہ کرام ہیں جنہوں نے اپنے سینے سے علم کو نکال کر کے ان معصوم بچوں کے سینے میں علم کی روشنی کے ذریعے سے اس کے سینے کو منور کیا۔ رات و دن کی محنت اور مشقت و مجاہدے کے بعد ان بچوں کو تیار کیا، اور یقین مانیے مائک پہ آنا، اسٹیج پہ آنا اور میں اسٹیج پہ کھڑے ہو کے اس مجمع کے سامنے بے باکی سے بات کرنا اتنا آسان نہیں ہے، بہت مشکل کام ہے، لیکن آپ کے بچوں نے اس مدرسے کے طلبہ و طالبات نے جس جرأت کے ساتھ، جس بے باکی کے ساتھ اور جس بے خوفی کے ساتھ، احقاق حق ابطال باطل کے جذبے کے ساتھ، مکمل اعتماد اور پورے اعتماد لہجے کے ساتھ اپنے موضوع کو پیش کیا، تقریر کے ذریعے، مکالمہ کے ذریعے
اور جو بھی ان کو ذمہ داری دی گئی بہت میں خوبی آپ حضرات کے سامنے پیش کیا. حضرات اساتذہ کرام خصوصی طور سے مبارکباد کے مستحق ہیں. یقیناً ان کا یہ سنہرا اور تاریخی کارنامہ ہے جو رہتی دنیا تک ان کے لیے بھی ذخیرے آخرت اور قیامت میں سرخروئی کامیابی کا ذریعہ اور ان کے والدین کے راہ نجات بنے. حضرات گرامی اس وقت مجھے جو بات آپ سے کہنی تھی اور جس کی نیت لے کے میں آپ حضرات کی خدمت میں آپ کے حضور میں حاضر ہوا تھا وہ دو باتیں تھی. ایک بات تو مکالمے کے ذریعے سے جو موبائل کا مکالمہ آپ حضرات کے بیچ کورٹ اور عدالت اور جج اور وکیل مجرم نمبر 1 سے لے کے مجرم نمبر 5 تک کی رودات آپ کے سامنے سنائی گئی. میرے دوستو بات دلچسپی کی تھی, بات ہنسنے اور ہنسانے کی بھی تھی. وکیل کے انداز دلائل اور اپنی گفتگو کو پیش کرنے کا, وکالت کے طرز اور اس کی فکر, اس کی نقالی کا ایک ایک چیز کو ان بچوں نے اپنے ذہن, دل, دماغ, شعور کے ذریعے سے ان کے نقل نہیں کی. حرکات و سکنات کو بھی انہوں نے پیش کیا اور آپ کے سامنے مینوال ایک اچھا LLB ڈبل LLB وکیل جو پیش کر سکتا ہے, ہائی کورٹ میں جرا کر سکتا ہے, اس طرح ان بچوں نے پیش کر کے بتایا کہ اگر مجھے موقع ملا مدرسے سے ہٹ کر کے, صاحب ٹوڑا کی چہار دیواری سے ہٹ کر کے, اس ہاتھی کھائی اس علاقے سے ہٹ کر کے اگر مجھے موقع ملا اور مجھے موقع ملا اور میرے ماں باپ نے, میرے محلے کے ذمہ داروں نے اگر مجھے موقع دیا اور میری حمایت کی, میری مدد کی اور میری حوصلہ افزائی کی, تو جس طرح اس اسٹیج کے اوپر ہم نے وکالت کو اور اس بات کے دلیل دے کر کے ثابت کر دیا اس میں بچے کا قصور نہیں ہے, یہ قصور کہیں اور سے آ رہا ہے. اس قصور کی سزا اس کو نہ دی جائے بلکہ اس کی جو بنیاد جس کی وجہ سے یہ قصور, یہ گناہ پنک پر جنم رہا, اس کو اس کی سزا دی جائے. تو یہ بات آواز بامے بانگے دل یہاں پر بھی اس اسٹیج سے بھی محلے اور بستی کے ذریعے سے بھی کورٹ اور عدالت اور سیشن کورٹ کے ذریعے سے اور دنیا کے بڑی سے بڑی عدالت میں بھی حق کی اس آواز کو بلند کرنے کا جذبہ اللہ ان بچوں کو دے گا. بہت بہترین بات کہی آپ کے سامنے. دوسرا جو بچیوں نے جہیز کے سلسلے میں آپ کے سامنے مکالمہ پیش کیا, ایک ڈاکٹر صاحب نے جو فورین کا مطالبہ کیا, ان کی والدہ کی ساری خواہش اپنی ایک ہی بیٹے میں پورا کرنا, لیکن ایک عالمہ اور فاضلہ بیٹی نے قرآن اور حدیث کی روشنی میں نبی پاک علیہ السلام کے فرمان کو پیش کر کے جس طرح اسے قائل کر لیا اور اپنا مرید بنا لیا اور اسے گناہ کا احساس ہو تو اسے توبہ کیا اور اسے رشتے کو پکا کر لیا. میں چاہوں گا کہ ہماری عملی زندگی میں, معاشرے میں, سوسائٹی میں, سماج میں, محلے میں, گھر میں, آبادی میں, بستی میں یہ معاشرہ اسی طرح کا کام انجام ہو جس سے برائیوں کا خاتمہ ہو سکے. یہ دو باتیں تھی جو مجھے آپ کو کہنی تھی, جو بچوں نے کہہ دی. اب تو کسی بات میرے پاس بچی نہیں, لیکن میں آپ کو قرآن کریم جو بچوں نے بھی تلاوت کر 28 بچوں نے قرآن کریم کی تکمیل کی اور ان بچوں نے قرآن کریم کی تکمیل کرنے کے بعد جنہوں نے دائرہ بنایا, ایک راؤنڈ گول دائرہ بنا کر کے جس مناسب اور بہترین تربیت کا استاد کی اور استاد اساتذہ کرام کی بہترین تربیت, ان کی اطاعت کے جذبے کے ساتھ جس لب و لہجے میں, جس قرآن کریم کے اچھے انداز سے صحیح مخرج کے ساتھ پڑھنے کی انہوں نے کوشش کی اور تکمیل قرآن کی آخری آیت کو, آخری سورہ کو پڑھ کر کے اور ختم قرآن کی دعا کو پڑھ کر کے ان بچوں نے دل کو نہیں بلکہ روح کو سکون دیا. وہ ماں باپ جو یہاں تشریف فرما ہے اور اگر نہیں ہے کہ میری آواز ان گھروں تک, ان دروازوں تک دستک دے کے پہنچائیے, اپیل کیجیے, وہ مبارکباد کے مستحق. یاد رکھیے جو بچے یہ زمین پر بیٹھے ہیں, ان کی قدر و قیمت آپ کو اگر معلوم نہیں,
इनकी कदर कीमत मान लीजिए, वो इतने कीमती हैं कि दुनिया इसकी कीमत लगाएगी, दुनिया इसकी बोली बोलेगी। इस मकतब के निजाम में, अकीदे के सेहत में और उस्ताद की मेहनत में, कुरान से शगफ में, एहकाम हक में, हलाल और हराम की तमीज में और गुनाह और सवाब के इम्तियाजात में इन बच्चों के ईमान को कभी खरीदा नहीं जा सकता। इन बच्चों के सरों को, इन बच्चों के ईमान को, इन बच्चों के अकीदे को रुपए पैसे की बुनियाद पर खरीद करके दुनिया सजदा कराना चाहेगी, दुनिया के बच्चे सजदा करने पर मजबूर कर देंगे, दुनिया इसकी कीमत नहीं लगा पाएगी। ये वो मकतब का निजाम, हमारे मुआशरे की रीढ़ की हड्डी, ये हमारे रूह की खिजा है। कुरान करीम के पूरे कुरान का खुलासा, निचोड़, माहसल 3 बातों पर है, जिसको आपको हमको समझना। वो 3 बातें हैं। सबसे पहले कुरान करीम की जो पूरे कुरान का निचोड़ और माहसल वो ये है, अल्लाह की इबादत की जाए, रसूलुल्लाह की इताअत की जाए, मखलूक खुदा की खिदमत की जाए। ये है बुनियाद। अल्लाह की इबादत आप जानते हैं, अल्लाह ज़ात के एतबार से, सिफात के एतबार से उसका कोई सानी नहीं है, उसका कोई बराबर नहीं है, उस जैसा नहीं है। हम उसकी इबादत करते हैं, ये पेशानी, ये सजदे अल्लाह के अलावा हम कहीं नहीं झुकाते और झुक भी नहीं पाते, बारज़ेदा भी नहीं देता, सिर्फ अल्लाह के सामने ही झुक सकता। नबी पाक अलैहिस्सलाम की इताअत, फरमा बरदारी अपनी जिंदगी में, सुबह और शाम में, रात और दिन में, कारोबार में, दुकान में, मकान में, मुलाजमत में, सफर में, हजर में, किसी भी चीज में दुनिया के जिस शोबे से आप ताल्लुक रखते हैं, आप अपने उलमा से पूछिए इसमें सुन्नत क्या है, मेरे नबी, मेरे आका का फरमान क्या है। अल्लाह के नबी, हम सबके आका, कायनात के मुहसिन ने इसमें हमारी रहबरी क्या फरमाई है, हमें क्या हुक्म दिया है, कौन सा कारोबार, कौन सी कमाई हलाल है और कौन सी कमाई हराम है, इसका फर्क तो पता चले। मेरे दोस्तों, ये जो बच्चे आपको नजर आ रहे हैं, इसी मुल्क के ज्यादा दिन नहीं हुआ, बहुत कम मुख्तसर, तकरीबन 70 से 80 साल और 90 साल की दहाई की बात बता रहा हूँ आपको। हमारे इस मुल्क में एक वक्त ऐसा भी था जब दीन और इस्लाम और ईमान की नदियां बहती थी, लोग दूर दराज से आते थे और इस्लाम की तालीमात को, अहादीस मुबारका को, कुरान करीम को हिफ्ज़ करते थे। लोग हिंदुस्तान को इल्म का मरकज समझते थे। ताशकंद और बुखारा से लेकर के दुनिया के गोशे गोशे और कोने कोने से इस मुल्क में आते थे और इल्म हदीस को याद करते थे। लेकिन हमारे मुल्क पे नजर बद पड़ी, निगाहें बद पड़ी। अंग्रेज इस मुल्क में आए और आने के बाद उन्होंने इस मुल्क को लूटा, खसोटा, यहाँ के माल और असबाब को यहाँ से लेके अपने बाजार में ले गए और इस मुल्क को कंगाल कर दिया, इस मुल्क को खोखला कर दिया। वो लुटेरे थे, लूट के ले गए। लेकिन जब वो इस मुल्क में आने के बाद जब उनके पास हुकूमत की ताकत थी, तो ताकत के नशे और जोर में हुकूमत की बुनियादों पर वो मुसलमानों को भी, गैर मुस्लिमों को भी और दूसरे मजहब के जो लोग यहाँ रहते थे उनको भी चैलेंज करते थे कि तुम या तो अपने धर्म को, अपने मजहब को सही साबित कर दो, नहीं कर सकते हो हमारे धर्म और मजहब को, ईसाइयत को कबूल कर लो। और उस जमाने में यूरोप से बड़े बड़े चर्च के कैथोलिक पोप और पादरी को बुलाया और उनको चैलेंज करते थे। दिल्ली की जामे मस्जिद के सीढ़ियों पर बैठ करके नमाजी निकलते थे, उनसे चैलेंज करते थे, मुनाजरे की दावत देते थे। ऐसे हालात पेश आ गए। इसी दरमियान एक पादरी ने एक मकाम पर तहरीर के अंदर खड़ा हुआ और खड़े होकर ऐलान किया, और ऐलान ये किया कि देखो मेरे पास जो बाइबल है, हम इस किताब को जलाते हैं, अगर ये किताब जल जाएगी
یہ اللہ کی کتاب نہیں ہوگی، مقدس کتاب نہیں ہوگی، تم بھی قرآن کو لے کے آ جاؤ، ہم اس کو بھی جلاتے ہیں، اگر وہ جل جائے گی تو یہ سمجھو وہ اللہ کی کتاب نہیں ہوگی۔ جو کتاب نہیں جلے گی وہ اللہ کی کتاب ہوگی، جو جل جائے گی وہ اللہ کی کتاب نہیں ہوگی۔ جو کتاب نہیں جلے گی اس کتاب کو مانا جائے گا، اور جو کتاب جل جائے گی اس کو چھوڑ دیا جائے گا۔ لوگ گھبرا گئے، بے چین ہو گئے۔ انہی میں سے ایک آدمی بھاگ کے حضرت شاہ عبد القادر محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہا حضرت ایسے سے حالات ہیں، لوگوں کے ایمان اور مرتد ہونے کا خطرہ، اور انگریز اس طرح کا چیلنج اور مناظرے کی دعوت دے رہا ہے، اور فلاں جگہ کھڑے ہو کے انہیں بھیڑ لگا رکھا۔ حضرت لنگی میں تھے، بیماری کا عالم تھا، حضرت تشریف لائے اور لانے کے بعد اس نے کہا بولو کیا بولتے ہو؟ بولے کچھ بھی نہیں، یہ میری مقدس کتاب ہے، ہولی بک ہے، اور یہ آپ کی قرآن ہے، آپ دونوں کو جلاتے ہیں، جو کتاب جل جائے گی وہ حق پر نہیں ہوگی، وہ اللہ کی کتاب نہیں ہوگی، جو کتاب نہیں جلے گی وہ کتاب حق پر ہوگی، ہم اس کتاب کو قبول کر لیں گے۔ قرآن کو بھی لاتے ہیں، بائبل کو بھی لاتے ہیں۔ حضرت نے کہا اس سے آگے کی بات کرو۔ بولے اگر تم کو حق کا شوق ہے تو ہم ایسا کرتے ہیں، تم بھی قرآن کو، میں بھی قرآن کو اپنے سینے سے لگاتا ہوں، تم بھی اپنے بائبل کو اپنے سینے سے لگاؤ، ہم دونوں آدمی قطب مینار سے چھلانگ لگاتے ہیں، جو مر جائے گا وہ باطل پہ ہوگا، جو زندہ رہے گا وہ حق پر ہوگا۔ ہم بھی چھلانگ لگاتے ہیں قرآن کو لے کر کے، تم بھی چھلانگ لگاؤ اپنی کتاب کو لے کر کے، جو زندہ سلامت رہے گا وہ حق پر قائم رہے گا، جو مر جائے گا وہ باطل ہوگا، اس کے دھرم اور مذہب کو ٹھکرا دیا جائے گا۔ وہ پوپ اور پالس سمجھ گیا، اس نے اپنے اس مذہبی کتاب کے اندر کیمیکل لگا کے لایا تھا تاکہ اس پر آگ کا اثر نہ ہو سکے، اور مسلمانوں کو چیلنج کیا وہ کسی مسجد سے لا کے قرآن کو لا کے رکھ دے تاکہ یہ کہے کہ وہ تمہاری کتاب جل گئی اور ہماری کتاب نہیں جلی۔ ایسے حالات میں آپ کے بزرگوں نے اس قرآن کریم کی حفاظت کے لیے اپنے جانوں کا نذرانہ پیش کیا، پھانسی کے پھندے کو چوما اور اپنی جان کو جان نہیں، اپنی جان کو قربان کر دیا، لیکن قرآن کے اوپر، نبی پاک کے سنت کے اوپر، اس دین متین کے اوپر آج نہیں آنے دیا۔ انہی کے آباء و اجداد آپ کے اور ہمارے، ہم انہی کی نسل ہیں، انہی کی اولاد ہم ہیں، ہماری بھی ذمہ داری ہے ان مکاتب کی حفاظت۔ اتنا ہی نہیں، آگے بڑھتے ہیں، آگے بڑھنے کے بعد جب انگریز پورے مکمل طور سے دہلی پر قابض ہوا، اور قابض ہونے کے بعد کبھی میرٹھ میں، کبھی شاملی میں، کبھی سہارنپور میں، کبھی شاہجہاں پور میں، کبھی لکھنؤ میں، کبھی ملیح آباد میں، کبھی عظیم آباد میں، اور کبھی پشاور میں، کبھی لاہور میں، مختلف مقامات مسلمان انگریزوں سے برسر پیکار تھے، اور ان کو سکون نہیں تھا۔ اس نے ملکہ برطانیہ کو خط لکھا، ہم نے بہت کوشش کرنے کے باوجود بھی ہم یہاں اپنی انگریز کی حکومت کو قائم اور مضبوط اور مستحکم اسٹرانگ کرنے میں کامیاب نہیں ہے۔ وہاں سے ایک وفد ڈیلیگیشن اس ملک میں آیا، اس نے پورے ہندوستان کا، مدارس کا، مساجد کا، مسلمانوں کی ملی تنظیم کا معائنہ کیا، رپورٹ تیار کرنے کے بعد یہ رپورٹ دیا کہ جب تک تمہارے پاس دو طاقت موجود ہے، ایک تو کتاب اسے قرآن کہتے ہیں، ایک وہ جس کے کرتے لمبے ہوں اور جن کے پاجامہ ٹخنے سے اوپر سنتی لباس ہو، جب تک یہ دو کا طاقت اس قوم میں ہندوستان میں باقی رہے گی اس وقت تک انگریز کی حکومت قائم نہیں رہ پائے گی، مضبوط نہیں ہو پائے گی، ایسے متزلزل رہے گی۔ اب انہوں نے طے کیا علماء کو پھانسی کے پھندے پر لٹکایا جائے، ان کو شوٹ کیا جائے، ان کو مارا جائے، اور قرآن کریم کے نسخوں کو جلایا جائے۔ یہ سلسلہ شروع ہوا، قرآن کو چھینا جاتا تھا، مسجدوں سے، مکتبوں سے، مدرسے سے جا کے قرآن کو چھین کے چلاتے تھے اور جا کے جمنا میں ڈال دیتے تھے یا آگ لگا دیتے تھے۔ ایک مدرسے میں پہنچے اور پہنچنے کے بعد اسے قرآن چھیننا شروع کیا۔ ایک استاد محترم نے کہا کہ اے انگریز، تم ہمارے ساتھ اس طرح کا سلوک کا برتاؤ کیوں کرتے ہو؟ ہماری کتاب قرآن کو تم چھین کے کیا کرو گے؟
अब तुमको क्या मिल जाएगा इससे? उसने कहा कि हमारी मौलवी बरतानिया में अंग्रेज की हुकूमत की रिपोर्ट में आया है कि जब तक तुम्हारे पास कुरान रहेगा, जब तक तुम्हारे पास उलमा की ताकत, उलमा की हिमायत रहेगी, उस वक्त तक अंग्रेज की हुकूमत इस मुल्क में मजबूत और मुस्तहकम नहीं हो पाएगी। ऐसे आज यहाँ कुछ होगा, कल कहाँ कुछ होगा, हम कमजोर के कमजोर रहेंगे। इसलिए हमें ऑर्डर मिला है कि हम उलमा को फांसी के फंद पर दार पर लटका दें, उनकी जान ले लें और कुरान के नुस्खों को मुसलमानों के सीने, मुसलमानों से, उनके मकतब से, मदरसे से और कुतुबखानों से छीन करके उसको नजरे आतिश कर दें, ताकि तुम्हारे पास वो ताकत है जिसकी बुनियाद पर तुम जिंदा हो। ये दो ताकत से तुमको अगर महरूम कर देंगे तुम मर जाओगे, हम कुछ भी कर सकते हैं। उन मौलाना साहब ने बड़ी सादगी के साथ कहा, ओ अंग्रेज सुन, ये जो कुरान तो हमसे छीनता है, मेरे बच्चों से तूने छीना, इन बच्चों से जो कुरान तूने लिया है, बोले हाँ अपने पास रखा। उसने कहा ठीक है। एक बच्चे को बुलाया, 28 बच्चों में बुलाया और कहा बेटा अलिफ लाम मीम शुरू करो। उसने अलिफ लाम मीम शुरू किया। दूसरे का बेटा आगे पढ़ो, उसने आगे शुरू किया। तीसरे को कहा आगे तुम पढ़ो, उसने आगे शुरू किया। इसी तरह 30 पारे तक बच्चों को शुरू कराया और हर बच्चे को जहर कहा गया, वही पढ़ना शुरू कर दिया और कहा सुन, वो कुरान जो 10 तीनों के अंदर जो मुजल्लद है, जो हमारे सामने है, जो रेहन के ऊपर बच्चों के पास रखा है, उसको तो छीन सकता है। करोड़ों मुसलमान की बच्चों के सीने में कुरान महफूज है, उसको तू कैसे छीनेगा? ये मकतब का निजाम, ये मकतब की बरकत है, ये हुफ़ाज़ कुरान, ये कुरान के मुहाफ़िज़ है, इशाअत दीन का जरिया है। ये वो ताकत है जिसको अंग्रेजों ने झुकने पर मजबूर किया, अंग्रेजों को मजबूर कर दिया मुल्क छोड़ने पर। ये नहीं झुक पाए, न इनको झुका पाए वो लोग। ये वो ताकत है। एक ऐसी नस्ल तैयार हो रही है। सर्दी का मौसम है, थोड़ा सा खामोश हो जाइए, अभी पानी वगैरह के निजाम मत बनाइए, थोड़ा खामोश हो जाइए। बस 2-3 बातें मुझे कहनी है, बात मुकम्मल हो चुकी है। बच्चों ने बड़ी कीमती बातें कही है, मुझे सिर्फ आपको दिल की गहराइयों के साथ सिर्फ मुबारकबाद पेश करना था और आपको बताना था कि आपका मकतब, आपका मदरसा, छोटी मस्जिद का मदरसा फैजुल उलूम अपने मकसद क़याम, मकसद वजूद में 100% नहीं 110% कामयाब। दूसरी बात मैंने कही थी, अल्लाह की इबादत, रसूल की इताअत और खिदमत खल्क़। तीसरी बात जो रह गई वो मैं बताना चाहता हूँ। बगदाद में एक बहुत बड़ा चोर था जिसका नाम इब्न साबात था, बहुत बड़ा चोर था। हुकूमत ने कई मरतबा अरेस्ट और गिरफ्तार किया, उसके यहाँ से हाथ काटे, फिर चोरी में पकड़ाया, यहाँ से काटा, इधर काटा, उसके कई मरतबा हाथ कट गए, उसको कई 100 कोड़े लगाए गए, जेल के सलाखों में रखा गया। वो नहीं सुधरा, न जाने कितने शागिर्द पैदा कर दिए। एक वक्त ऐसा आया कि उसने एक बड़े से मकान में रात में चोरी के इरादे से दाखिल हुआ और दाखिल होने के बाद वहां देखा घर तो बड़ा था, सामान लेकिन कुछ नहीं था। वजू के लोटे थे, बिस्तर और तकिया था, कुछ किताबें रखी थी। उसने सोचा मैं तो चोर हूँ, मैं जब घर में दाखिल हो गया हूँ, निकलूंगा तो पकड़ेगा तब भी चोर, नहीं लेके जाऊंगा तब भी चोर, इससे बेहतर जो हाथ आए उसे ले लो। तो उसने एक चादर लिया और चादर लेकर के जो सामान घर में बिखरे रखे हुए थे उन चादर में रखना, बांधने के लिए रखना, इकट्ठा करना शुरू किया। चूंकि हाथ तो कटा हुआ था तो वो गांठ बांधना चाहता था, गांठ बन नहीं पा रहा था उससे। इतने में एक आदमी नमूदार होता है जिसके हाथ में चिराग और एक दूसरे हाथ में एक गिलास में ठंडा पानी। वो आता है और अदब से कहता है कि आप बहुत परेशान हैं, आपकी पेशानी पर पसीने के आसार नुमाया है, जिससे लगता है कि आप बहुत थक चुके हैं, लेकिन सबसे पहले ये पानी पीजिए। तारीकी और तन्हाई में, अंधेरे में आपको तकलीफ हुई, उससे मैं माफ़ी चाहता हूँ। आप छोड़ दीजिए, मैं आपकी पोटली बांध देता हूँ, आपका गट्ठर तैयार कर देता हूँ।
जो सामान उसने इकट्ठा किया उसको गट्ठर में बांधा और कहा क्योंकि आप मेरे मेहमान हैं तो मैं चाहूँगा ये गट्ठर भी अपने सर पर रखूं और आप जहाँ कहें मैं वहाँ पहुँचा दूँ। उस गट्ठर को सर पे लिया और उस इब्न साबात ने जहाँ बताया वहाँ पहुँचा दिया। इब्न साबात ने कहा मेरी इस पूरी जिंदगी में 60 साल जिंदगी में ऐसा कोई हादसा नहीं बना कि जब मैं किसी घर में गया हूँ और चोरी करते हुए मुझे किसी ने ठंडा पानी पिलाया हो और अंधेरे की वजह से वो रोशनी ला के दिया हो और मेरे सामान को खुद गट्ठर बांधा हो और खुद मेरे मकान तक पहुंचाया हो। अगर मकान मालिक होता शोर मचाता मुझे गिरफ्तार कर लेता पकड़ लेता। इसका मतलब ये कि मकान मालिक नहीं था बल्कि वो कोई ऐसा आदमी था जो मेरा कोई शागिर्द रहा होगा या मेरा वो आदमी होगा जिसको मैंने कभी तरबियत दी होगी। ये सोच समझ करके गौर करने लगा ये कौन हो सकता। वो इसी शख्स में दिन में आया, आज उस मकान को तलाश किया कि मैंने आज रात में कहाँ चोरी किया। उसने किसी से पूछा ये मकान किसका है। लोगों का तुम नहीं जानते हो, ये तो इस वक्त के इस जमाने के दुर्वेश अल्लाह के नेक और साले बंदे खुदा तस बुजुर्ग जुनैद बगदादी का, जुनैद बगदादी का मकान। उसने इरादा किया शाम को असर की मजलिस में हजरत के खानका में हाजिर हुआ। हजरत वाज़ नसीहत फरमा रहे थे, लोगों को कह रहे थे नेक बातें अच्छी बातें बुराइयों से रोक रहे थे, लोगों को गुनाह से तौबा पर आमादा कर रहे थे। लोग गायब हो करके अफसोस और पशेमानी के एहसास के साथ आंखों से आंसू के नजराने पेश कर रहे थे और इसी दरमियान इन साबात आकर के खामोशी के साथ बैठ गए। हजरत जुनैद बगदादी की नजर इब्न साबात पर पड़ी। उसने कहा इब्न साबात आगे आओ। आगे बुलाया। उस शर्म के मारे पहचान चुका था, उस शर्म के मारे आज जो जुनैद बगदादी इतने मुरीदीन के बीच बैठे हुए लोगों को वाज़ और नसीहत करते हैं, लोगों को गुनाहों पर तायल करते हैं और लोगों को पशेमानी के एहसास दिला करके गुनाहों से नफरत दिलाते हैं। ये वक्त का मुजद्दिद है, जुनैद बगदादी है। एक गोशा में पूरी दुनिया इनका अदब और एहतराम करती है और मैं कितना बदनसीब हूँ, इसी जुनैद बगदादी घर में मैंने चोरी भी किया और इनसे खिदमत भी लिया और माल अस्बाब के सर पर ला करके मैंने अपने घर तक पहुँचा। मेरे जैसा गुनहगार कौन हो सकता।